बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन किराम, खुदा की कुदरत देखिए कि जिन लोगों ने यहाँ लाहौर में बैठे हुए इमरान खान का नाम लेकर ये कहा था कि हम तुम्हें एक्सपोज करेंगे, हम तुम्हें निशाने इबरत बनाएंगे, मेरे पास बड़े राज हैं, मेरा मुंह मत खुलवाओ, मेरा मुंह खुल गया तो फुला हो जाएगा, फुला हो जाएगा। नाज़रीन किराम, इमरान खान को जो लोग ये धमकियां देते रहे, आज वो लोग बजाते खुद निशाने इबरत बन गए हैं। आज वो बजाते खुद एक्सपोज हो गए हैं। आज उनका बजाते खुद कच्चा चट्ठा खुल गया है और 50 अरब रुपए का फ्रॉड पकड़ा गया है। छोटा मोटा नहीं, 50 अरब रुपए का। नाज़रीन किराम, मैं बात कर रहा हूं जनाब मोहतरम अलीम खान साहब। वो अलीम खान साहब जो किसी ज़माने में इमरान खान के बड़े करीबी समझे जाते थे। वो अलीम खान साहब जो चीफ मिनिस्टर बनने के लिए उन्होंने इमरान खान की पीठ में ही झुरा कोंपा। वो अलीम खान साहब जब इमरान खान को सख्त ज़रूरत थी अपने करीबी साथियों की, तो वो जो है वो दुश्मन की सफ में खड़े हो गए थे। ये मेरे पास आज सारे डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, मैं सबूत लेके आया हूं। एक एक करके मैं आज आपको दिखाऊंगा कि आज ये निशाने इबरत बने कैसे हैं। और ये जो 50 अरब की मैं बात कर रहा हूं, इन्होंने पाकिस्तान टीम को भी नहीं छोड़ा। सबसे पहले मैं उसी से शुरू करना चाहूंगा, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं, मियां असलम इकबाल साहब सीनियर मिनिस्टर पंजाब का मैंने इंटरव्यू किया है और अभी मैं व्लॉग के दरमियान ही उनका इंटरव्यू भी शेयर कर दूंगा। उनके मुंह से भी आपको हकायक सुनवा दूंगा। लेकिन सबसे पहले कुछ हकायक मैं बजाते खुद आपके सामने रखना चाहता हूं। नाज़रीन किराम, आप स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं। यह तस्वीर पाकिस्तानी टीम की है। पाकिस्तानी टीम के पीछे, शर्ट के पीछे पाक व्यू सोसाइटी लिखा, पाक व्यू हाउसिंग सोसाइटी। पाक व्यू ने इनको स्पॉन्सर किया था। अब देखिए, इन्होंने धोखे के अंदर हमारी क्रिकेट टीम तक को नहीं छोड़ा। सुनते जाइए, सुनिए और सर धुनिए। मैं आपके सामने सबूत रखूंगा। देखिए ये बजाते खुद कैसे जो है वो निशाने इबरत बन गए हैं। इन्होंने ये जो पाक व्यू हाउसिंग सोसाइटी है, नाज़रीन किराम, जो पाकिस्तान टीम के पीछे इन्होंने स्पॉन्सर किया, ये एक फ्रॉड हाउसिंग सोसाइटी है, एक धोखेबाज हाउसिंग सोसाइटी है। और ये इसको ऑन करते हैं जनाब मोहतरम अलीम खान साहब। यही से इनकी पकड़ हुई है। सुनिए हुआ क्या, पहले हिस्ट्री सुनिए और साथ साथ जो है ना वो डॉक्यूमेंट चलते हुए देखिए। आप स्क्रीन पे डॉक्यूमेंट चलते हुए देखिए। मैं वो सारी चीजें आपके सामने रख रहा हूं। असल गेम कहां से शुरू होती है? नाज़रीन किराम, गेम यहां से शुरू होती है कि 2004 के अंदर एक रिवर एज हाउसिंग सोसाइटी एक जो है ना वो बनी। इस हाउसिंग सोसाइटी को बनाने वाले कुछ और थे, सेनेटर उनका भाई अम्मार, और ये इन्होंने सोसाइटी को बनाया। जब ये नाज़रीन किराम ये सोसाइटी बनी तो उसके बाद इस सोसाइटी को अलीम खान साहब ने खरीद लिया। अब सुनिए, मैं गेम आपको बता रहा हूं कहां से शुरू होती है और फिर आप देखते जाइए ये इनकी पकड़ कैसे हुई। नाज़रीन किराम, असल में ये 765 कनाल की एलडीए से मंजूर हाउसिंग सोसाइटी थी। और ये भी देखिए कि ये बड़े मगरमच्छ गरीब आदमी का खून कैसे चूसते हैं। असल में ये 765 कनाल की मंजूर शुदा हाउसिंग सोसाइटी थी और इस हाउसिंग सोसाइटी को के इर्द गिर्द सारा ग्रीन एरिया था। आप इसको टेक्निकल लैंग्वेज में समझिए, ग्रीन एरिया नाज़रीन किराम वो एरिया होता है जिस पे आप कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते हैं। ये नाज़रीन किराम वो एरिया होता है जिसके ऊपर आप खेती बाड़ी कर सकते हैं, फसलें उगा सकते हैं। अब इन्होंने, अलीम खान साहब ने, देखिए ये इमरान खान को एक्सपोज करने चले थे, मैं आपके सामने इनका कच्चा चट्ठा रख रहा हूं। इन्होंने इस ग्रीन एरिया को खरीदना शुरू कर दिया। इन्हें लगता था कि हम अपनी जो है ना वो जोरे बाजू दिखाएंगे और कल को इसको हम इसमें शामिल एलडीए से अप्रूव करवा लेंगे, इसको ब्राउन में शिफ्ट करवा लेंगे, ब्राउन एरिया हो जाएगा, यहां पर कंस्ट्रक्शन हो सकेगी और हम इसको जो है वो सोसाइटी का हिस्सा बना लेंगे। नाज़रीन किराम, अब ये देखिए, जो 765 कनाल की एक हाउसिंग सोसाइटी थी जो एलडीए से अप्रूव थी और इसका नाम रिवर एज था। पहले तो उन्होंने गैर कानूनी तौर पर इसका नाम पाक व्यू रख दिया और बाद में ये उस सारे ग्रीन एरिया को खरीदते चले गए, सारे ग्रीन एरिया को खरीदते चले गए और इसको बढ़ा दिया 8000 कनाल तक। ये पहले एलडीए में गए, एलडीए ने अप्रूव नहीं किया, फिर ये सेक्रेटरी हाउसिंग के पास चले गए, सेक्रेटरी हाउसिंग ने भी इसको रिजेक्ट कर दिया। ये मैं अलीम खान साहब की कारस्तानियां आपके सामने रख रहा हूं। उन्होंने भी इसको रिजेक्ट कर दिया और ये कोर्ट में चले गए, कोर्ट में स्टे ले लिया और फिर बाद में ये गरीब आदमी को बेचते चले गए। वो दिखा के ना, ये अब आज भी देखे ना,
जब वो पाकिस्तान की ऑफिशियल किट के पीछे वो पाक व्यू हाउसिंग सोसाइटी लिखा होता है तो उससे लोग अट्रैक्ट होते हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों को चूना लगाया, आम आदमी को, मिडिल क्लास को चूना लगाया लोगों ने यहां पर। आज सहाफियों के, आज बिजनेसमैन, आज आज को मतलब हर तबका जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले लोगों को इन्होंने चूना लगाया। अब सुनिए, अब खतरनाक चीज सुनिए नाज़रीन इकराम, ये इतना बढ़ते चले गए कि ये जो रावी रिवर के बेड पे चले, मतलब समझे कि उसके अंदर तक चले गए। और इन्होंने ये इसके बाद फिर इनके ऊपर जो आप समझे कि ये रूडा के अंडर आ गए, ये जो है ना वो रावी रिवर के लिए जो है ना वो अथॉरिटी है। अब समझिए बात को कि जब यानी कि रूडा ये कहती है कि अगर 5 लाख क्यूसिक का रेला आज रावी के अंदर आ जाए तो ये जो इन्होंने जितनी आगे कंस्ट्रक्शन गैर कानूनी कर रखी है, ये सारी की सारी जो है ना वो हाउसिंग सोसाइटी पानी के अंदर चली जाए। इस तरह से इन्होंने नेचर के साथ भी खिलवाड़ किया। नाज़रीन इकराम, इसके बारे में ये आप साथ में ये मेरे पास इश्तिहार देख रहे हैं, साथ में आप स्क्रीन पे चलते हुए भी देख रहे हैं, ठीक है। ये बार बार इत्तला दी गई लोगों को कि ये गैर कानूनी है, गैर कानूनी है, गैर कानूनी है, ठीक है। ये चलान बराए गैर कानूनी प्राइवेट हाउसिंग स्कीम, ये रिवर एज हाउसिंग स्कीम के रहनशुदा प्लाटों के बारे में इत्तला आम। और आप साथ में देखिए, एक नहीं बेशुमार मिस्ट्री होशियार बाश, ये देखें, इस इश्तिहार के जरिए अवामुन्नास, सरकारी और निजी इदारों और मुतवक्किल खरीदारों को इनके कीमती मफाद और सरमाया के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इत्तला दी जाती है कि मुंदरजा झैल रहायशी स्कीमों में ये गैर कानूनी है। पाक व्यू में इन्होंने बताया कि रोज़, चेरी, ये जो ब्लॉक्स हैं, डेजी, सिल्वर, क्रिस्टल, पर्ल, गोल्ड, ट्यूलिप एक्सटेंशन, ट्यूलिप ओवरसीज, ऑर्चर्ड, डायमंड, प्लाटिनियम, एग्जेक्टिव, गोल्फ स्टेट और ओवरसीज वगैरह, ये सारे के सारे ब्लॉक्स गैर कानूनी हैं। और इन्होंने आम आदमी का, गरीब आदमी का 50 अरब रुपया लूट लिया। आज मियां असलम इकबाल ने इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये भी बताया कि किस तरह से ये लोगों को कत्ल करवाते रहे, उसका भी जवाब देना पड़ेगा। अब आपके ज़हन में सवाल आ रहा होगा कि गवर्नमेंट ने, जब इनकी अपनी गवर्नमेंट थी पीटीआई की, तब इनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लिया। तो मैं आपकी इत्तला के लिए बताऊं कि जब ये खुद सीनियर मिनिस्टर थे, ये अपने सेक्रेटरीज को बुला के झड़कते थे कि मेरे अंडर बैठे हुए मेरे खिलाफ इश्तिहार लगाते हो, यानी कि तब इनके खिलाफ इश्तिहार लग रहे थे। ये सारी चीजें हुई। अब मैं आपके सामने जो है ना वो मियां असलम इकबाल का जो मैंने इंटरव्यू किया है, मैं वो भी रख देता हूं। उनकी जुबानी सुनिए, ये कितना बड़ा फ्रॉड नाज़रीन इकराम आम आदमी के साथ किया गया। सुनिए जरा, ये देखिए। तो नाज़रीन, सीनियर मिनिस्टर पंजाब मियां असलम इकबाल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैंने इसकी पूरी तफसील इससे पहले आपको बता दिया। ये कितना बड़ा स्कैम है। 50 अरब रुपए, पाकिस्तानियों के 50 अरब रुपए इस वक्त स्टेक पे हैं। और ये हेरा फेरी करने वाला और कोई नहीं है, बल्कि वही शख्सियत हैं जो कि किसी वक्त चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब बनने का ख्याल अपने जहन में लेके आ रहे थे, और अभी भी बड़ी एक पोजीशन जो है ना वो होल्ड किए हुए हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर। मियां असलम इकबाल साहब ने आज इसके ऊपर बड़ी बात भी की है, सारी तफसीलात इन्हें पता हैं और इसकी सारी इन्फॉर्मेशन है। तो मैं कोशिश करूंगा कि उनसे हम जो है ना वो प्रॉपर इस पे इन्फॉर्मेशन लिख सके। मियां साहब, ऑब्वियसली इट इज अ बिग स्कैम, और 50 अरब रुपए पाकिस्तानियों के स्टेक पे हैं, जिसमें ओवरसीज भी हैं, जिसमें ऑब्वियसली मिडिल क्लास भी हैं, लोअर मिडिल क्लास से के लोग भी, जिन्होंने पैसे इकट्ठे कर करके जो है वो यहाँ पे प्लॉट लिया होगा। अब होगा क्या, पहले तो मैं ये मुझे बता दें कि उनको प्लॉट मिल रहेंगे, नहीं मिलेंगे, गवर्नमेंट क्या करेगी इसके ऊपर? आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें बाज, जिस जगह पर ये रिवर एज सोसाइटी है, जो कि तकरीबन 765 कनाल अप्रूव बाय एलडीए है, और उसके अलावा 1 इंच ज़मीन भी अप्रूव बाय एलडीए नहीं है। अच्छा। दूसरी, मास्टर प्लान 2004 लाहौर के तहत, मास्टर प्लान के तहत ये सारा ग्रीन एरिया, और ग्रीन एरिया पे कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकती। ठीक है, यानी कि जैसे मैं व्यूवर्स की आसानी के लिए, ग्रीन एरिया से मुराद ये होता है कि ये आप फसलों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, आप कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। तो ये कि ब्राउन एरिया पे कर सकते हैं, आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। अब यूं है कि 2010 में जब इन्होंने ख़रीदी सेनेटर वकार अहमद के भाई अमार अहमद से, तो उसके बाद इन्होंने इसकी रिवाइज प्लान दिया कि हम इसको मज़ीद एक्सटेंड करना चाह रहे हैं, तो एलडीए ने उसको डिक्लाइन कर दिया कि ये नहीं हो सकता। ये सेक्रेटरी हाउसिंग के पास चले गए, वहाँ से भी इन्होंने कहा ये नहीं हो सकता। ये कोर्ट में भागते हुए चले गए, स्टे लेकर आए। उस स्टे के दौरान, स्टे का मतलब होता है कि आपने ना कोई ईंट लगानी है ना उखाड़नी है, जैसे स्टेटस को है वैसे रहेगा। बट इन्होंने खुद ब खुद ही अंदर इसकी डेवलपमेंट करते रहे, बदमाशी के ज़ोर पे। इनके पास एक बंदा भी अपनी टीम लेके गया, उसने कंस्ट्रक्शन रुकवाने की कोशिश की। ताहिर कुरैशी नामी बंदा था,
ایل ڈی اے کا ڈائریکٹر, اس کو مارا کٹا, کافی اس کی طبیعت تھی, وہ بیچارہ پاکستان سے ہی چلا گیا. اب بھی ہم نے آپریشن کیا تو انہوں نے اے سی کی گاڑی کو توڑا, اے سی کے ڈرائیور کو مارا, روڈا کا جو ایسکویٹر کے اوپر کام کر رہا تھا اس کو اوپر نیچے اس کی ٹانگ توڑ دی ہے. تو بدماشی فل ٹائم کرتے ہیں, تھانہ ساتھ ملا لیتے ہیں وغیرہ وغیرہ, پیسہ یہ زیادہ پھینکتے ہیں اس لحاظ سے. اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں, جو لوور مڈل کلاس ہے, جنہوں نے 3 مرلے کا 5 مرلے کا 10 مرلے کا گلاس اپنا پلاٹ لیا ہوا ہے, اب وہ سمجھے ان کے پیسے ضائع ہی تقریباً ہو. اور یہ 50 ارب روپے سے زیادہ کا اسکیم ہوگا, اس سے کم کا نہیں ہوگا, زیادہ کا ہوگا. لیکن زور بازو, بدماشی, تلک واسطہ, ہر طرف ٹانگ یہ رکھنا. کرتے کیسے رہے ہیں, کیا مطلب طریقہ کار کیا؟ میں نے آپ کی پریس کانفرنس میں یہ لفظ سنا ہے کہ میں گواہ ہوں کہ جب تم پیسے دے کے بندے مروا دیتے تھے, تو یہ ان کا طریقہ واردات کیا ہوتا تھا؟ میں نے تو 2002 کے بعد ان کو دیکھا ہے نا, جو پارک ویو ان کی وہ ایئرپورٹ والی سوسائٹی تھی, اس کے اندر جو ایف آئی آر میرے پاس 5 ہیں, اس کے علاوہ بھی ہوں گی 5 تو میرے پاس ہیں, جس کے اندر ایک نومینیٹڈ ہے 302 کا کیس ہے, ڈائریکٹلی سلیم خان کے اوپر ہے, جس نے وہ ایف آئی آر کے اندر. اب یہ کہ میں بری ہو گیا ہوں, بری تو سارے ہی ہو جاتے ہیں پیسے کے زور پہ, پیسے دے کے بری ہو جاؤ, کسی کو مارو غریب آدمی کو بری ہو جاؤ. تو اس وقت بھی یہ پیسے بانٹتے تھے, ایس ایچ او اپنا لگواتے تھے, پٹواری انہوں نے اپنا لگوایا ہوا تھا, اور تحصیلدار اپنا لگواتے تھے, اور اللہ خیر صلاح لوگ زمینوں پہ قبضے کرتے تھے, اور اس طرح انہوں نے قبضے کیے, اور آخر پہ صاف چٹا ہو کے ڈی ایچ اے کو کسی طریقے سے بیچ کے باہر نکل آئے. وہ بھی ایک سٹوری ہے, ایک کہانی ہے, جب کھلے گی تو پتہ چل جائے گا کہ اس کے اندر کون کون تھا. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پیسے کے زور پہ سارا عمل کرتے ہیں. اب انہوں نے ایک چینل خرید لیا ہے سما, اس کے اوپر دن رات اپنا سودا بیچنے کے لیے کسان کو 1275 روپے پر مرلہ ابھی تم لوگوں نے تو کسانوں کو مار مور کے دفنا کے تو قبضے کر لیے ہیں. یہ تو گورنمنٹ ہے نا, کسی جگہ کو ایکوائر کر رہی ہے, اس کو کمپنسیشن کر رہی ہے. دریا کے اندر جو زمین ہے اسے 35 سے 40 لاکھ روپیہ پر ایکڑ دیا جا رہا ہے, اور جو اس سے باہر ہے اس کو 1 کروڑ روپے سے زیادہ پیسے دیے جا رہے ہیں ایکڑ کے. تو جو دریا کے اندر جا کے تو کوئی کھیتی باڑی نہیں کر سکتا, لیکن اگر کسی کی ملکیت ہے تو گورنمنٹ اس کو کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اس کا فورم ہے, وہ یہ ہے عدالت ہے, ریونیو آفیسر ہے, ایس ایم بی آر ہے, سینئر بورڈ آف ممبر ریونیو کا دفتر ہے, ڈفرینٹ فورم ہے. اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ آپ وہ فوٹیج دیکھیں, 10-15 بندے پینٹو والے بنا کے دیہاتی ایریا کے اندر وہ کھڑے کر دیے ہیں, ادھر سے بندے پروپیگنڈا ہے, مطلب پورا پروپیگنڈا کیا جائے. اچھا, تاکہ میری زمین جو ہے نا اس طرف نہ ہے. کل ایک قبضہ, کل آج کیا تاریخ ہے, آج 2 ہے, کل 1 اکتوبر کو 2022 کو انہوں نے قبضہ چھڑایا. انہوں نے اریگیشن کی لینڈ ہے, کوئی 1.5 کلومیٹر لمبی سٹرپ ہے, 50 فٹ چوری ہے, اس کے اوپر بھی گھر بنوا دیے زمین پہ. رکھ جوک ادھر ہے, اس کی بھی 700 کنال جگہ اپنے میں ڈالی ہوئی ہے. اس کی تو ساری خیر میں نے وہ تفصیلات دے دی ہیں, وہ ثبوتوں کے ساتھ دکھا بھی دیا ہے. واٹ آئی وانٹ ٹو نو, دیکھیں میرے اس انٹرویو کے بعد اور اس ولاگ کے بعد بہت سارے لوگ یہ سوال پوچھیں گے, اور میں یہ بڑا فیئر کویشچن ہے وہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ یہ وہی علیم خان صاحب ہیں جو آخری دنوں میں عمران خان صاحب کو ملے تھے پھر دوبارہ چیف منسٹر کی لائن میں. یہ وہی علیم خان صاحب ہیں جو سینئر منسٹر پنجاب گورنمنٹ تھے. یہ وہی علیم خان صاحب ہیں جن کے بارے میں عمران خان نے ایک تحریر لکھی تھی, اور وہ مجھے یاد ہے کہ جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس کے خلاف جو ہے نا وہ ساری صرف پولیٹیکل وکٹمائز کیا جا رہا ہے. تو آج کیا اختلاف وجہ ہے کہ ان کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے؟ دیکھیں, اختلاف وجہ نہیں ہے, اس وقت بھی اصولوں کی جنگ تھی. خان صاحب اس کو چیف منسٹر نہیں بنا رہے تھے, نہ بنانا چاہتے تھے. انہیں پتہ لگ چکا تھا کہ یہ قبضہ مافیا ہے اور یہ اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے, کیونکہ جا کے بیٹھ کے خسار ڈالا ہوا تھا نا خان صاحب کے ارد گرد, تاکہ انفارمیشن جو ہے وہ خان صاحب تک نہ پہنچے وغیرہ وغیرہ لوگوں کے. جب انہیں پتہ چل گیا پھر فارغ کر دیا گیا, پھر آخر پہ تو بالکل ہی فارغ کر دیا. اور جو یہ کہتے تھے کہ جناب ہمارے بغیر جلسے نہیں ہو سکتے, ہمارے بغیر جناب خان صاحب کہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں جا سکتے, اور جناب ہم تو پیسے لگاتے ہیں, ہم تو فلاں کرتے ہیں, یہ سب جھوٹ ہے. کوئی پیسے پوچھنے نہیں لگاتے. کارکن پیسے دیتے تھے, میرا جیسا آدمی بھی اس میں پیسے ڈالتا رہا, کمزور آدمی بھی ڈالتا رہا, ہر بندہ اپنی حیثیت کے مطابق ڈالتا رہا. کوئی 10,000 ڈالتا تھا, کوئی 10 لاکھ ڈالتا تھا, اور زیادہ وہی ہوتے تھے. ہم آپس میں کلک کرتے, اور نام ان کا ہو جاتا تھا, ہم بھی کہتے تھے چلو یار ٹھیک ہے, پارٹی کا آگے لگا ہوا ہے تو ٹھیک ہے, اس طرح ہو جائے, ٹھیک ہے نا. پاپولیرٹی کا تو یہ عالم ہے کہ خان صاحب کے نیچے الیکشن ہار گئے ہیں,
2018 کا, اور دوسرا یہ ہے کہ این اے کا الیکشن ہار گئے ہیں سامنے سے, 2002 ہارے, 2008 ہارے, 2 سیٹوں پہ لڑے ہیں, سارے ہارے, 2015 ہارے, 2018 ہارے. تو آپ سوچ لیں کہ پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی کتنی تھی, اس کے باوجود الیکشن ہار گئے. لوگوں کو ڈاج نہیں کیا جا سکتا. آپ کسی ایک شخص کو کر سکتے, خان صاحب کو اس نے ڈاج کیا ہے, لیکن لوگوں کو نہیں کیا جا سکتا. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کیا تھا کیا ہے. میرا خیال ہے, میں چاہتا ہوں آج کی گفتگو جو ہے نا یہ پارٹ فرسٹ ہی رہے, پارٹ سیکنڈ جو ہے نا وہ انشاءاللہ تعالیٰ جب میں کروں گا نا پھر پتہ چلے گا. آپ کے پاس ایسی انفارمیشن ہے مطلب جس کا آج آپ نے تھوڑا ٹیزر دیا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ کون کس کو کہاں کدھر مرواتا رہا ہے, اس طرح کی اور بھی انفارمیشن ہے؟ دیکھیں یہ مروانے والی نہیں, جو مینج کرنے والی باتیں ہیں. مروانے کہاں والے کہاں میرے manage پاس ہیں, جو چیزیں جس طرح سے یہ مینج کر کے ان کا طریقہ واردات کیا ہے. یہ صرف ایک بندہ نہیں ہے, ان کے ساتھ ایک بندہ ہو رہا ہے جو چیزیں طریقہ واردات میں جو انوالو ہے, جو کہ چیزیں ساری کرتا ہے. بہرحال وہ ایک علیحدہ بات ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے اگر چینل خرید لیا 4-5 ارب روپے کا, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ جناب آپ لوگوں کے شریف آدمیوں کے آپ کپڑے اتارنے شروع کر پروپیگنڈا کرتے ہیں. بہرحال میاں اسلم اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جو انفارمیشن میں نے پہلے آپ کو ثبوتوں کے ساتھ دکھائی, میاں صاحب نے اس کی توثیق بھی کی ہے, اور ہی سیئنگ دیٹ پارٹ 2 بھی آ سکتا ہے. تو بہرحال افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستانیوں کا 50 ارب روپے کا اسکیم ہوا, اور پھر آپ نے کھلاڑیوں کے پیچھے شرٹس پہ اپنی سوسائٹیوں کے نام لکھوائے, اور آپ نے اوورسیز کے ساتھ, آپ نے پاکستانیوں کے ساتھ دھوکہ کرنے کی کوشش کی. ڈیٹیلز میاں صاحب نے ہمیں دے دی ہیں, اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس انفارمیشن کو زیادہ سے زیادہ آگے سپریڈ کریں گے. چینل سبسکرائب ضرور کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان.